खुदावंद यीशु मसीह के जलाली और कुदूस नाम में आप सबों की सलामती चाहता हूँ। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए। आज बड़ा ख़ास टॉपिक है जिस पर मैं बात करने को हूँ। जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर, फेसबुक के ऊपर बहुत सारी ऐसी बातें हमें सुनने को मिल रही हैं। तो मैं भी कल सुन रहा था एक मैसेज को, और मैंने सोचा कि क्यों ना इस पर तहकीक की जाए और इसके बारे में ढूंढा जाए कि क्या खुदा का कलाम फरमाता है। तो बात ये थी, कलाम मुक़द्दस के अंदर अगर हम देखें तो वहाँ पर हमें ज़िक्र मिलता है पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत। तो उसके अंदर क्या लिखा है, कलाम खुदा के अंदर इस तरह से लिखा है। अगर हम देखें तो लिखा है 3 की 15वीं आयत पैदाइश में से, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूँगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। आमीन। सो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर औरत की नस्ल का ज़िक्र किया गया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये औरत की नस्ल कौन है, इससे मुराद क्या है, वो कौन सी औरत है जिसकी नस्ल का यहाँ पर ज़िक्र किया गया है, यहाँ पर तस्करा किया गया है। आइए कलाम मुक़द्दस की रोशनी में ही हम इस बात को जानेंगे। सबसे पहली बात, यहाँ पर जो ज़िक्र किया जा रहा है ये उस वक़्त की बात है जब आदम और हवा ने गुनाह किया, और उस गुनाह के नतीजे में खुदा ने सज़ाएँ सुनाई आदम को, हवा को, सांप को, और इसी तरह लानत ज़मीन पर भी आई। ठीक है जी। तो खुदा के कलाम में यहाँ पर हम देखते हैं कि ये औरत की नस्ल से मुराद यहाँ पर बिलखसूस बयान किया गया है हवा के ताल्लुक़ से। जी हाँ, बहुत सारे इस चीज़ से एग्री नहीं करेंगे, लेकिन मैं आप सबों के सामने इस बात का बाहवाला इस बात को बयान करूँगा। कलाम खुदा के अंदर अगर हम देखें, पैदाइश की ही किताब है और 3 बाब की 20वीं आयत के अंदर हवा को तमाम जिंदों की माँ कहा गया है। तो इस बिना पर हवा जो है उसी की नस्ल से शैतान की, इब्लीस की जंग है। हम देखते हैं कि हवा के साथ, उसकी नस्ल के साथ यहाँ पर दुश्मनी का आगाज़ है, और इन जर्नल आम तौर पर आगे चल के ये जंग आगे तक जारी रहेगी। और हवा तमाम जिंदों की माँ है, और हवा की नस्ल से और इब्लीस से, इब्लीस के कारिंदों से इनकी लगातार जंग है। सबसे पहला थॉट तो ये है कि हवा ही इससे मुराद है जिसकी नस्ल का यहाँ पर ज़िक्र किया गया है। दूसरे नंबर पर मेरे अज़ीज़ों, हम इसको आगे लेकर चलें इन जर्नल, तो यहाँ पर अशाराती तौर पर, निशानी तौर पर ये कहा गया है कि जैसे हवा से, आदम से तमाम नस्लें आगे बढ़ीं, तो इसी तरह इब्लीस भी इब्लीस के कारिंदों में से होकर काम करता है, और उनको भी वो नाम दिया जाता है। कलाम मुक़द्दस में से इस बात के लिए आप सब मेरे साथ यूहन्ना की इंजील में से 8वें बाब की 44वीं आयत में से हम देखेंगे। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, तुम अपने बाप इब्लीस से हो और अपने बाप की ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो। वो शुरू ही से खूनी है और सच्चाई पर कायम नहीं रहा, क्योंकि उसमें सच्चाई नहीं। जब वो झूठ बोलता है तो अपनी सी ही कहता है, क्योंकि वो झूठा है, बल्कि झूठ का बाप है। मेरे अज़ीज़ों, इन जर्नल शैतान और उसके कारिंदे जो हैं, इनकी खुदा और उसके लोगों के साथ शुरू से ही जंग है। और औरत की नस्ल से मुराद का जो निशान है वो चर्च भी है, और ईमानदार लोग भी हैं कि ईमानदार लोग, चर्च, कलीसिया, मुक़द्दस लोग जो हैं, उनकी रूहानी जंग इब्लीस और उसके कारिंदों से लगातार जारी है। फिर मेरे अज़ीज़ों, अगर हम कलाम मुक़द्दस में देखें तो दूसरा इशारा जो मिलता है वो मुक़द्दसा मरियम के हवाले से है। और मुक़द्दसा मरियम के बारे में हम यशायाह नबी के सहीफ़े में भी देखते हैं, खुदा के कलाम में ज़िक्र किया गया है, देखो एक कंवारी हामला होगी और वो एक बेटा जनेगी, और वो उसका नाम इमानुएल रखेगी। इसलिए मेरे अज़ीज़ों,
یہ عورت مقدسہ مریم بھی ہے، اور عورت کی نسل سے خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، اور وہ کماری لڑکی خدا نے چنی جو خدا کے پلان کے مطابق تھی، جو ایک پاکیزگی میں زندگی بسر کرنے والی تھی، اس کو خدا نے چنا، اور خداوند یسوع مسیح کو جو اس دنیا میں لانے کے لیے ایک اعلیٰ کار کے طور پر استعمال ہوئی، ایک ٹول کے طور پر استعمال ہوئی۔ لیکن میں یہاں پر فردر یہ بتانا چاہوں گا، میں کسی بھی کلیسیا کی سائیڈ نہیں لے رہا، میں بالخصوص بائبل مقدس میں سے ہی بات کر رہا ہوں کہ مقدسہ مریم کو ایک بطور اعلیٰ کار کے طور پر، ایک ٹول کے طور پر خدا نے استعمال کیا، اور وہ اس دنیا میں خداوند یسوع مسیح کو لانے کا سبب بنی۔ لیکن تو بھی بالخصوص مرکز نگاہ خداوند یسوع مسیح ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے ہی نجات کا وہ کام، وہ بندوبست کیا جس کی تمام بنین و انسان کو ضرورت تھی۔ اور وہ کلام مقدس میں دیکھیں، جو میں ابھی بات کرنے کو ہوں، کہ وہ اس کے سر کو کچلے گا۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی بابت کہا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہی ابلیس کے سر کو کچلے گا، اور وہ اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ابلیس نے بارہا حملے کیے خداوند یسوع مسیح پر، آزمائش لائی، فقیوں فریسیوں میں سے ہو کے کام کیا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے فتح پائی، صلیب پر جان دینے تک خداوند وفادار رہے۔ ابلیس کے پے در پہ حملے رہے خداوند پر، لیکن خداوند نے ہر حملے کا منہ توڑ جواب دیا اور فتح پائی، اور صلیبی دکھ سہا، اور نہ صرف دکھ سہا بلکہ فتح مندی کا جھنڈا کھڑا کیا، جھنڈا لہرایا، اور نہ صرف صلیبی موت برداشت کی بلکہ موت کو بھی ہرایا، ابلیس کو بھی ہرایا، ان تمام لعنتوں کو بھی ہرایا، اور فتح مند ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح ہی الٹیمیٹلی اگر ہم دیکھیں تو اس نبوت کا جو خاص مرکز نگاہ ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ تیسری بات جس بات کی طرف اشارہ ملتا ہے وہ ہے اسرائیل۔ اسرائیل کیوں عورت کو پیش کرتا ہے یہاں پر؟ کیونکہ اسرائیل میں سے خداوند یسوع مسیح ہو کر اس دنیا میں آئے، اسرائیل کی قوم میں سے خداوند اس دنیا میں آئے۔ تو میرے عزیزو، ہمارا مرکز نگاہ خداوند یسوع مسیح ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے نجات کا وہ بندوبست کیا۔ کوئی انسان، کوئی ایسی ہستی اس الہی ذات کا حصہ ہو نہیں سکتی۔ میرے عزیزو، ہم اس کے حوالے سے ایک اور ویڈیو بنائیں گے جو کہ اس موضوع پر ہوگی، مقدسہ مریم کے بارے میں، اس کی فضیلت کے بارے میں، اور بہت ساری ایسی بدعات یا ایسی باتیں جو کہ کلام کے منافی ہیں، کلام کے خلاف ہیں۔ لیکن فی الحال جس چیز کو میں نے کور کیا ہے وہ اسی آیت کو کور کیا ہے کہ میں تیرے درمیان اور عورت کے درمیان، اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا۔ تو عورت کی نسل کیا ہے؟ سب سے پہلی بات، عورت کی نسل ہوا سے ہے، ہوا سے وہ نسل جاری ہوئی۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں اور ٹریڈیشنز کے مطابق اس کو اسرائیل بھی کہا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح اسرائیل میں سے ہو کر آئے، اور بہت سارے لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ مقدسہ مریم کی بابت ہے۔ تو بھی جتنی بھی راہیں ہیں وہ سب مسیح پر ختم ہوتی ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے لیے نجات کا بندوبست کیا ہے۔ خداوند آپ سبوں کو بڑی برکت دے، آپ سبوں کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔ اس میسیج کو اور لوگوں تک شیئر کریں تاکہ یہ میسیج اور لوگوں تک پہنچے، تاکہ وہ خدا کے کلام کو، اس کے الہام کو، اس کی روشنی کو جان سکیں، پہچان سکیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے تم سچائی سے واقف ہوگے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ خداوند آپ کو برکت دے، آپ سبوں کے ساتھ ہو۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔